पेट्रोल 1 रुपये 9 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 336 रुपये 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 2 रुपये 42 पैसे का इजाफा, डीजल की नई कीमत 393 रुपये 4 पैसे फी लीटर मुकर्रर। ओगरा की मंजूरी के बाद पेट्रोलियम डिवीजन ने एलामिया जारी कर दिया। पाकिस्तानी कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो हर चीज़ उलट देंगे, उन्हें टैबलेट या 2-4 हज़ार देकर खुश नहीं किया जा सकता। देर होने से पहले निज़ाम दुरुस्त करना होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद में पाकिस्तान के पहले इकनॉमिक समिट से खिताब में कहा, दहाइयों से जो निज़ाम चल रहा है वो तबाह हो गया। मसाइल का एक ही हल है, नए इंतज़ामी यूनिट और सूबे बनाए जाएं। एक बंदा इतनी मेहनत करके सब कुछ प्लेट में ला कर दे रहा है और वो कोई रेड लाइन भी क्रॉस नहीं करना चाहता, बस निज़ाम में रहकर बेहतरी चाहता है। तो अब हम सब का फ़र्ज़ है अपना किरदार अदा करें। तुमने कश्मीर इलेक्शन चोरी की, डाका डाला तो लिख लो, गारंटी ले लो, वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। मेरा मैंडेट चोरी किया तो आपका तख्त छीन लूंगा। हम पीटीआई की तरह मम्मी डैडी वाले नहीं, हमारे पास वो जियाले हैं जो शेर के शिकार के माहिर हो चुके। बिलावल भुट्टो का मुजफ्फराबाद में जलसे से खिताब, कहा नून लीग ने अपनी हुकूमत बचाने के लिए कश्मीर इलेक्शन को जिंदगी और मौत का मसला बना दिया। और मेरी ज़ाती राय में कराची और गवादर सूबों में नहीं, फेडरेशन का हिस्सा होना चाहिए। मुल्क का कोई भी सूबा सूबायत के नाम पर नहीं होना चाहिए। नए इंतज़ामी यूनिट्स बनाना पाकिस्तान के लिए अच्छा शगुन होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, कराची में ग्रास रूट लेवल पर बल्दियाती निज़ाम मरबूत नहीं, बल्दियाती निज़ाम से बहुत से वसाइल निचली सतह पर मुंतकिल होंगे तो आवाम की बेहतर खिदमत हो सकेगी। ईरान ने उर्दन में 3 अमरीकी लड़ाका तैयारे तबाह करने का दावा किया है। बाज़ारान इनकलाब ने उर्दन के अल अज़रक एयरबेस पर हमले की वीडियो जारी कर दी। दावा किया, हमले में मुतादिद अमरीकी अफसर और तकनीकी एहलकार भी मारे गए। बाज़ारान इनकलाब ने खबरदार किया कि अमरीकी हमलों में मददगार मुल्क सख्त जवाब के लिए तैयार रहें। खित्ते में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं, आखिरी अमरीकी फ़ौजी के इनखला तक मज़ाहमत जारी रहेगी। अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने पर अमरीका का ईरान पर हमला, होर्मुज़गान और ख़ुज़िस्तान सूबे में धमाके, जज़ीरा कश्म पर हमलों में कई अफराद शहीद। सैंडकॉम का कहना है, रात गए ईरान में पासदारान इनकलाब के दर्जनों ठिकानों को निशाना बनाया। करके आज़ाद कश्मीर के आवाम के मसाइल के हल के लिए कराम वार करने की कोशिश की। जो यासीन साहब, आपकी करारदाद के लिए रायशुमारी के लिए मैं जो अरकान मौजूद हैं उनसे ये गुजारिश करती हूँ कि जो अरकान इस करारदाद के हक में हैं वो हाँ कहें, जो इसके मुखालिफ है वो ना कहें। करारदाद मंजूर की जाती है। आज़ाद कश्मीर के हालिया वाक़यात पर ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के क़याम की करारदाद मंजूर। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में पीपल्स पार्टी के अरकान ने मुख्तलिफ करारदादें पेश की। हालिया वाक़यात के हक़ाइक़ जानने के लिए गैर जानिबदार कमीशन के क़याम, इंक्वायरी के लिए मुकम्मल इख्तियारात और तमाम मुताल्लिका मालूमात तक रसाई देने का मुतालबा। मीरपुर डिवीज़न के धांधली वाले हलकों में दोबारा पोलिंग और पीपी कारकुन के कातिलों की गिरफ्तारी की करारदाद भी मंजूर। जावेद बडानवी ने कहा, नून लीग ने धांधली से इलेक्शन जीता, चोरी किया गया मैंडेट वापस लाएंगे, करप्ट हुक्मरानों का कब्र तक पीछा करेंगे। पाकिस्तान की फरीकैन को दोबारा मुआहदे की तरफ लाने की कोशिशें। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहते हैं, अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात जारी हैं। अब नए हुर्मुज़ की सूरत हाल मामूल पर लाने के लिए फरीकैन राबते में हैं। बाबुल मंदब में तब्दीलियाँ तशवीशनाक हैं। मकासमत को खित्ते की दीगर हिस्सों तक नहीं फैलना चाहिए। सऊदी अरब को अपने दिफा का मुकम्मल हक हासिल है। जर्मन नशरियाती इदारे की दस्तावेजी फिल्म गुमराह कुन है, पाकिस्तान इसे मुस्तरद करता है। जानबूझकर पाकिस्तानी न्यूक्लियर प्रोग्राम पर गलत फहमी फैलाने की कोशिश की गई। पाकिस्तान का न्यूक्लियर कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक है। DW को बुनियादी सहाफ़ती इक़दार पर अमल करना चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। सियासी मामलात, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सिक्योरिटी समेत मुल्क की मजमूई अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने सदर जरदारी को अमन अमान से मुतालिक ब्रीफिंग दी, दहशत गर्दी के खिलाफ जारी इक़दामात से आगाह किया।
صدر زرداری نے پاک افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو خراج تحسین پیش کیا. کہا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ ہے. اوورسیز پاکستانی قیمتی اثاثہ ہے. سہولتوں کی فراہمی اولین ترجیح ہے. کیو آر کوڈ کے ذریعے شکایات کا ڈیجیٹل اندراج انتہائی خوش آئند ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی اجلاس میں گفتگو. کہا سفارت خانوں میں کیو آر کوڈ آویزاں کر کے اوورسیز کی رسائی میں اضافہ کیا جائے. پنجاب سب پر بازی لے گیا. اس کی ترقی اب کوئی روک نہیں سکتا. پنجاب صرف ترقی میں آگے نہیں بلکہ لیڈنگ صوبہ بھی بن گیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں لیڈی پولیس افسران کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب. کہا ماضی میں جو اضلاع جرائم کا گڑھ تھے اب وہاں ہفتوں جرائم رپورٹ نہیں ہوتے. خواتین بھی وردی میں وہی کردار ادا کر سکتی ہیں جو مرد ادا کر رہے ہیں. پنجاب کے مزید 7 اضلاع میں گرین بس سروس کا افتتاح. گجرات، نارووال، قصور، شیخوپورہ، ننکانہ، لودھراں اور بہاڑی میں گرین بسز چلنا شروع ہو گئی. لاہور باغبان پورہ میں 3 منزلہ مکان کی چھت گر گئی. ملبے سے ایک اور خاتون کی لاش نکال لی گئی. جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 10 ہو گئی. 4 خواتین شامل، 6 زخمی اسپتال میں زیر علاج. ایک بچی ملبے تلے موجود. تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار. زخمیوں کو بہترین علاج فراہم کرنے کی ہدایت. سامنے جو خطے کی صورتحال ہے، 2-3 دن پہلے تک مارکیٹ نرمی کی طرف تھی، پھر 2 دن سے دوبارہ بمباری شروع ہوئی ہے تو اس میں تھوڑا سا بڑھاوا ہے. معاملہ کہیں جا کے تھمے گا تو قیمتوں کی گراوٹ کی طرف لے کے جائے گا. عالمی حالات بہتر ہوں گے تو ہی قیمتیں گراوٹ کی طرف جائیں گی. جنگ بند نہ ہوئی تو ٹارگیٹڈ سبسڈی والا نظام دوبارہ لائیں گے. وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں 2-3 دن پہلے عالمی مارکیٹ میں قیمت کم ہو رہی تھی، اب پھر بڑھ رہی ہے. خطے میں معاملہ مستقل جنگ بندی کی طرف جاتا ہے تو خود بخود عوام تک فائدہ پہنچے گا. آبنائے ہرمز سے متعلق عمانی حکام سے مذاکرات جاری ہیں. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بغائی نے کہا امریکی فوجی کارروائیوں کے باعث آبنائے ہرمز بند ہے. عالمی جہاز رانی متاثر ہو رہی ہے. عمان کے ساتھ مذاکرات کے کئی دور ہو چکے ہیں. بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. مارچ سے شروع ہونے والی امریکی اور اسرائیلی فوجی کارروائیاں، ایرانی جہازوں پر حملے، بندرگاہوں اور تجارتی راستوں کی ناکہ بندی خطے میں کشیدگی کی بنیادی وجہ ہے. سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کی واشنگٹن میں امریکی صدر ٹرمپ سے ہنگامی ملاقات. ایکزیوس کے مطابق ملاقات کا مقصد امریکی قیادت تک سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام پہنچانا تھا. اس سے پہلے شہزادہ خالد بن سلمان کی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس سے ملاقات ہوئی. شہزادہ خالد نے جے ڈی وینس سے کہا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ایران کے ساتھ کشیدگی بڑھانے پر زور دے رہے ہیں. سعودی عرب کشیدگی میں کمی کا خواہاں ہے. ایران نواز عراقی ملیشیا نے سعودی بنیادی ڈھانچے اور توانائی کی تنصیبات پر حملے کر کے سرخ لکیر عبور کی تھی. مملکت اپنی سلامتی کے دفاع کے لیے ہر ضروری اقدام کرے گا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان سے ٹیلی فونک رابطہ. فلسطین کی سنگین صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار. اردن کے عرب اسلامی ممالک کا اجلاس بلانے کی تجویز پر تبادلہ خیال. مقبوضہ مشرقی یروشلم میں مسجد اقصی کمپاؤنڈ کی بار بار خلاف ورزیوں کی مذمت. پاکستان اور ترکی کا فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار اور حاکان فیدان نے فلسطین معاملے پر قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق کیا. کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل کی امید برقرار. اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے جیولن تھرو فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا. کوالیفائنگ راؤنڈ میں ارشد ندیم نے 78.63 میٹر کی تھرو کی. بھارت کے نیرج چوپڑا 79.61 میٹر کی تھرو کر کے 5ویں نمبر پر رہے.
श्री लंका के रमेश ने सबसे बड़ी 82.84 मीटर की थ्रो की। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान क्वालिफाई करने में नाकाम। अरशद कल रात फाइनल में अपने एजाज का दिफा करेंगे। उन्होंने 2022 में होने वाले बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में सोने का तमगा सीने पर सजाया था। हंगू में दहशतगर्दों से मुकाबले में शहीद डीएसपी दियार खान समेत 11 पुलिस अहलकारों की नमाज जनाजा अदा। आबाई इलाकों में सरकारी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। डीएसपी मुजाहिद हुसैन समेत कई जख्मी अहलकार अस्पताल में जेरे इलाज। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हंगू में दहशतगर्दों के हमले की मजम्मत। अहलकारों की जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। 15 दहशतगर्दों को हलाक करने पर केपी पुलिस की पजीराई। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया। और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी का हंगू का हंगामी दौरा। दहशतगर्दों से मुकाबले में शहीद होने वाले पुलिस जवानों के लवाहिकीन से मुलाकात की, ताज़ियत का इजहार किया। शोहदा के लवाहिकीन को ताउन और हुकूमती सरपरस्ती की यकीन दहानी कराई। कहा, शोहदा की अजीम कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी।